सूरज गुरूब होने में अभी थोड़ी देर बाकी थी जब वो एक पहाड़ से उतर रहे थे। उन्हें एक तरफ चंद अफराद नजर आए। अली ने अपने साथियों से पत्थरों की ओट में फौरन लेट जाने को कहा और फिर गौर से सब साथी उन अफराद की नक्ल हरकत को देखने लगे। वो अफराद बैठे गपवाजी में मसरूफ थे और अभी तक उन्होंने अली और उसके साथियों को नहीं देखा था। अली ने अपने साथी मुजाहिदीन से मशवरे के बाद मुजाहिदीन की मखसूस आवाज में नीचे बैठे हुए अफराद को पुकारा तो नीचे से आवाज आई कि वो भी मुजाहिदीन हैं। जब सबको यकीन हो गया कि नीचे मुजाहिदीन का ही कोई ग्रुप है तो वो सब उठकर नीचे आ गए। तारुफ के बाद मुजाहिदीन के इस ग्रुप के कमांडर, जिसका नाम इब्राहिम था, ने अली को बताया कि हमें इत्तला मिली है कि दुश्मन का एक कानवाय कल सुबह आ रहा है और उस पहाड़ की मशरकी जानिब जो गांव है उसे तबाह करना चाहता है। हम यहाँ अंधेरा होने का इंतज़ार कर रहे हैं ताकि दुश्मन के रास्ते में बारूदी सुरंगें बिछा सकें। अली ने पूछा कि कानवाय कितना बड़ा होगा तो कमांडर ने बताया कि हमारी इत्तला के मुताबिक कानवाय कोई ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, क्योंकि वो सिर्फ इस गांव को सबक सिखाना चाहते हैं ताकि इस गांव के लोग हमारी मदद न करें। ख्याल है कि इसमें चंद टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और 200 से ज़्यादा फौजी होंगे। अली ने कहा कि हम अगरचे आगे जा रहे हैं लेकिन आज रात तुम्हारे साथ गुजारेंगे और तुम्हारा साथ देंगे। अली को जब पता चला कि मुजाहिदीन के पास बारूदी सुरंगें बहुत थोड़ी तादाद में हैं तो उसने कमांडर इब्राहिम से कहा कि मेरे जहन में एक मंसूबा है। इस मंसूबे पर अमल करके हम थोड़ी बारूदी सुरंगों के साथ भी दुश्मन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। अली ने मंसूबे की तफसीलात से कमांडर को आगाह किया तो कमांडर इब्राहिम खुशी से उछल पड़ा और कहने लगा कि मैं हैरान हूं कि तुम इतनी छोटी सी उम्र में इतने अच्छे मंसूबे सोच लेते हो। ये मंसूबा तो बारूदी सुरंगों के बगैर भी बहुत कामयाब हो सकता है। अली के कहने पर कमांडर इब्राहिम ने एक कुल्हाड़ा आरी और चंद कसियां मंगवा ली। अंधेरा होते ही सबसे पहले मुजाहिदीन ने बारूदी सुरंगें दुश्मन के रास्ते में दबाईं और फिर वहां से कोई 3 फरलांग के फासले पर कसियों से गड्ढा खोदना शुरू कर दिया। रात 10 बजे तक वो कई फुट गहरा और चौड़ा गड्ढा खोद चुके थे। दूसरे मुजाहिदीन लकड़ी काट कर ले आए थे। गड्ढे पर छत डालकर रास्ते को बिल्कुल पहले की तरह हमवार कर दिया गया और ताज़ा खोदी हुई मिट्टी दूर हटा दी गई। कोई भी नया आने वाला नहीं जान सकता था कि यहाँ कोई गड्ढा खोदा गया है। यहाँ से 2 फरलांग के फासले पर नीचे उतराई थी। अली ने कमांडर इब्राहिम से कहा कि अगर हम यहाँ उतराई में भी एक गड्ढा खोदें तो दुश्मन के कम अज कम 2 टैंक तो इस गड्ढे में ज़रूर गिरेंगे, क्योंकि उतराई के सबब पिछला टैंक अगले टैंक को गिरता हुआ न देख सकेगा। दूसरे जब वो देखेगा तो ब्रेक लगाने के बावजूद टैंक को गिरने से न बचा सकेगा। कमांडर इब्राहिम ने अली की बात से इत्तेफाक करते हुए यहाँ भी एक बड़ा गड्ढा खोदने का फैसला कर लिया। अगरचे मुजाहिदीन थक चुके थे और नींद भी आ रही थी, लेकिन फिर भी मुजाहिदीन ने मिलकर चंद घंटों के अंदर बहुत बड़ा गड्ढा खोदकर और उस पर छत डालकर रास्ता बिल्कुल साफ कर दिया। अल्लाह ने भी मुजाहिदीन की मदद की। ज्यों ही वो काम से फारिग हुए हल्की हल्की बारिश होने लगी। अब बिल्कुल पता ही नहीं चल सकता था कि किस जगह गड्ढे खोदे गए हैं। अभी मुजाहिदीन को सोए हुए बमुश्किल 1 ही घंटा हुआ होगा कि कमांडर इब्राहिम ने मुजाहिदीन को सुबह की नमाज के लिए जगाया। कमांडर इब्राहिम ने रात ही को गांव वालों से कह दिया था कि सुबह सहरी के वक्त ही गांव खाली करके पहाड़ों पर बनाए गए मोर्चों में छिप जाएं। इसलिए सुबह होते ही सारा गांव खाली हो चुका था। जब सुबह दुश्मन के तैयारे बमबारी करने आए तो वहां एक भी इंसान या हैवान नहीं था। बमबारी से मकानात मलबे का ढेर बनते जा रहे थे और कई जगह आग भी लग गई थी, लेकिन इस बमबारी से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अली और दूसरे मुजाहिदीन नमाज से फारिग होने के बाद रास्ते के दोनों अतराफ पोजीशन लिए दुश्मन के कानवाई का इंतजार करने लगे। दुश्मन के हमले का हमेशा ये तरीका कार रहा है कि जिस गांव पर हमला करना
مقصود ہوتا ہے وہاں سب سے پہلے طیاروں سے بمباری کی جاتی ہے اور پھر ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں سے گاؤں کو محاصرے میں لے کر بچے ہوئے انسانوں کا قتل عام کیا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد دشمن کا کانوائے نظر آنا شروع ہو گیا۔ ٹینکوں سے ارد گرد کے پہاڑوں پر گولہ باری کی جا رہی تھی تاکہ اگر ان پہاڑوں پر مجاہدین چھپے ہوں تو وہ بھاگ جائیں اور کانوائے کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں، لیکن یہاں تو مجاہدین پتھروں کی اوٹ میں بنائے گئے مورچوں میں چھپے ہوئے تھے۔ بڑی بڑی جھاڑیاں بھی ان مورچوں کو دشمن کی نظر سے چھپائے ہوئے تھی۔ علی اور دوسرے مجاہدین دشمن کے کانوائے کی تباہی کا منظر دیکھنے کو بےتاب تھے۔ جب اگلا ٹینک بارودی سرنگوں کے قریب آ گیا تو سب کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اگلے ٹینک کے دباؤ سے بارودی سرنگیں پھٹیں اور زبردست دھماکے سے ٹینک کلابازیاں کھاتا ہوا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ کانوائے کا پچھلا حصہ رک گیا اور ارد گرد کے پہاڑوں پر گولوں کی بارش ہونے لگی۔ جب دشمن کو یقین ہو گیا کہ اب کوئی چیز سلامت نہ بچی ہوگی تو وہ بختر بند گاڑیوں سے نکلا اور ٹینک میں ہلاک ہونے والوں کو نکالنے لگا۔ دشمن کے فوجی اگلے راستے کو مائنز ڈیٹیکٹر سے چیک کرنے لگے کہ کہیں آگے مزید بارودی سرنگیں نہ بچھی ہوں۔ علی نے سب مجاہدین سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ مجاہدین کی طرف سے کارروائی آخری مرحلے میں ہوگی، اس لیے پہلے کوئی مجاہد گولی نہ چلائے۔ اگر پہلے گولی چل گئی تو ممکن ہے کہ دشمن بھاگ اٹھے اور ہم اسے زیادہ نقصان نہ پہنچا سکیں۔ دشمن کو جب یقین ہو گیا کہ آگے راستہ صاف ہے اور ارد گرد کے پہاڑوں پر کوئی مجاہد نہیں، کیونکہ اگر مجاہدین ہوتے تو لازماً کچھ نہ کچھ ضرور کرتے، یہ سوچ کر دشمن نے آگے کی طرف پیش قدمی کی، لیکن ابھی زیادہ دور نہیں گیا تھا کہ دشمن کا اگلا ٹینک جیوں ہی کھودے گئے گڈھے کی چھت پر سے گزرنے لگا، ٹینک کے بوجھ سے چھت کی لکڑیاں ٹوٹ گئیں اور ٹینک گڈھے میں گر کر پھنس گیا۔ دشمن کے فوجیوں نے ایک دفعہ پھر ارد گرد کا جائزہ لیا اور کانوائے کو گاؤں کی طرف چلا دیا۔ ٹینک اور کانوائے کی دوسری گاڑیاں گڈھوں سے ڈرتے ہوئے راستے سے ہٹ کر چل رہی تھیں، لیکن جہاں اترائی میں گڈھا کھودا گیا تھا وہاں سے وہ راستے سے ہٹ کر نہیں چل سکتے تھے۔ چند فوجیوں نے اتر کر اترائی والے راستے کا جائزہ لیا۔ علی نے اس گڈھے کو ڈھانپنے پر خصوصی توجہ دی ہوئی تھی، اس لیے کسی کو گڈھے کا شک نہ ہوا۔ ٹینک نے اترائی اتر کر جیوں ہی اس پر اگلا حصہ رکھا وہ گڈھے میں کلابازی کھا کر گر پڑا اور اس کے پیچھے حسب توقع دوسرا ٹینک بھی گرا۔ اب علی اور کمانڈر ابراہیم نے دوسرے مجاہدین کو چوکنا کر دیا کہ جیوں ہی دشمن بختر بند گاڑیوں سے باہر نکلے فائرنگ شروع کر دیں۔ ایسا ہی ہوا، دشمن کے فوجی بے فکر ہو کر راستہ بنانے کے لیے باہر نکلے اور کچھ ویسے ہی ہوا خوری کے لیے نکل آئے۔ مجاہدین نے دونوں طرف سے فائرنگ شروع کر دی۔ اس سے قبل کہ دشمن سنبھلتا، دشمن کے 20 فوجی زمین پر گر کر تڑپنے لگے۔ باقیوں نے بختر بند گاڑیوں اور ٹینکوں میں پناہ لی۔ مجاہدین کے پاس ایسا اسلحہ نہیں تھا کہ وہ ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں کو نقصان پہنچا سکتے۔ دشمن کے 3 ٹینک گڈھوں میں پھنس چکے تھے اور ایک ٹینک تباہ ہو چکا تھا۔ 20 فوجی ہلاک ہو چکے تھے، اس لیے مجاہدین کی طرف سے جیوں ہی فائرنگ بند ہوئی دشمن نے لاشوں کو اٹھایا اور واپسی کا راستہ لیا۔ کمانڈر ابراہیم علی سے بہت خوش تھا کہ اس کی منصوبہ بندی سے دشمن کو بھاری جانی اور مالی نقصان پہنچا ہے اور وہ اپنے 3 ٹینک چھوڑ کر بھاگ گیا ہے۔ دشمن کے جانے کے بعد پہاڑ نعرہ تکبیر سے گونج اٹھے، مگر علی زیادہ خوش نہ تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر اس وقت مجاہدین کے پاس جدید ہتھیار ہوتے تو جس طرح دشمن ہمارے جال میں پھنسا تھا ان میں سے ایک بھی بچ کر واپس نہ جا سکتا، مگر اسلحے کی کمی کی وجہ سے دشمن اپنا بہت سا سامان بچا کر واپس لے گیا۔